अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामईन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो चलिए बिला ताख़ीर के नावल जन्नत के पत्ते की एपिसोड नंबर 30 का आगाज़ करते हैं। सुबह फज्र पढ़कर सोने की बजाय वो ऊपर आ गई। जान के कमरे के सामने से गुजरते हुए एक नज़र उसने बंद दरवाजे पे ज़रूर डाली थी। कुछ चीज़ें इंसान करने से इंसान खुद को कभी नहीं रोक पाता। छत पे हर तरफ लहलहाते कमरों की सरहद बनी थी। अब्बा का शौक। मुंडेर वहाँ से काफ़ी ऊंची थी। मुंडेर के साथ ही केन का एक झूला रखा था। उस खूबसूरत सुबह पे वो झूले पे आ बैठी और गर्दन मोड़ कर मुंडेर के सुराख से बाहर देखा। मुंडेर उसके सर से ऊंची थी, मगर डिज़ाइन के तौर पे बने बड़े बड़े सुराख से नीचे कॉलोनी और सड़क साफ नज़र आती थी। वो यूं ही तिरछी होकर बैठी कॉलोनी पे उतरती सुबह देखे गई। हरसू खामोशी और ताजगी थी। कभी कभी परिंदों के बोलने की आवाज़ आ जाती या फिर किसी के भागने की। वो ज़रा चौंकी। दूर सड़क पे कोई भागता आ रहा था। ट्रैक सूट में मलबूस जॉगिंग करता शख्स। उसे एक लम्हा लगा था पहचानने में, जहान। वो हैरान हुई थी। वो कब उठा कब घर से निकला मालूम नहीं। वो उसे देखती रही। जहान अब घर के सामने से गुजर कर मुखालिफ सिमत दौड़ता जा रहा था। वो गर्दन पूरी मोड़ कर उसे देखे गई। चंद कदम दूर वो रुका और ठटक कर पीछे सड़क को देखने लगा, जैसे उसे महसूस हुआ हो कोई उसे देख रहा है। मगर वो सड़क पे ही देखता रहा था, ऊपर नहीं। वो जल्दी से झूले पर से उठी और अंदर दौड़ गई। वो फिर से पकड़े नहीं जाना चाहती थी। सब्ज ट्यूलिप, फूलों की मार्केट और वो दुकानदार, उसे सब याद था। जब जहान ने उसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाया तो वो किताबें खोले बैठी थी। दस्तक पे चौंकी और फिर उठकर दरवाज़ा खोला। उसे सामने खड़े देखकर अजीब सी मुतज़ाद कैफियत का शिकार होने लगा। हया, क्या तुम फारिग हो? वो बहुत दोस्ताना अंदाज में पूछ रहा था। हाँ, क्यों? उसने दरवाज़ा ज़रा सा ज़्यादा खोल दिया ताकि वो बिस्तर पे फैली उसकी किताबें देख कर जान ले कि वो हरगिज़ भी फारिग नहीं है। ओके, तुम फारिग ही हो, ठीक। उसने समझकर सर हिलाया। यानी तुम मेरे साथ मार्केट चल सकती हो? श्योर। उसने शाने उचका दिए। हालांकि उसे उस पर बहुत गुस्सा आया था। वो उससे मुखातिब भी नहीं होना चाहती थी। उसने हमेशा गलत बयानी ही की थी। उसे जान से बहुत से गिले थे, मगर फिर भी जाने के लिए तैयार हो गई। वो उसे इनकार नहीं कर सकती थी। क्या ख़रीदना है ताकि उसी हिसाब से मतलूबा जगह पे जाएं। कपड़े वगैरह जल्दी में निकला था, ज़्यादा सामान नहीं उठा सका। एक तो जब वो मुहस्सिब और शाइस्ता होता था तो उससे ज़्यादा नरमगो कोई नहीं था। वो अंदर ही अंदर तिलमिलाती हुई बाहर आई थी। कोई और नहीं मिला था उसे साथ ले जाने के लिए। उसे ज़रूर घसीटना था अपने हमरा। शॉप पे उसका साथ देने के लिए वो भी रैक पे कपड़ों के हैंगर्स उलट पलट के देखती रही। जहान एक कुर्ते का हैंगर कंधे पे लगाते हुए सामने कदावर आईने में खुद को देख रहा था। हया उसके करीब ही खड़ी थी। सो आईने में वो भी नज़र आ रही थी। उसका अक्स देखते हुए जहान ज़रा सा मुस्कुराया। तुमने वो कार्टून देखे हैं, निंजा टर्टल्स? वो मुस्कुराहट दबाए संजीदगी से पूछने लगा तो उसने सादगी से सर इस बात में हिला दिया। हाँ तो? वो जवाब दिए बिना बेसाख्ता उमड़ाती मुस्कुराहट दबाते हुए हैंगर पकड़े पलट गया। चंद लम्हे वो उलझी खड़ी रही। समझ में नहीं आया कि वो क्या कहना चाहता था। फिर कदावर आईने में अपना अक्स देखा तो फौरन समझ में आ गया। गुस्से का शदीद उबाल उसके अंदर उठा था। वह मुश्किल जब्त करते हुए उसने निगाहों से जहान को तलाशा। वो वही कुर्ता लिए काउंटर की तरफ जा रहा था। वो बदतमीज इंसान उसके नकाब को निंजा टर्टल्स की आंखों की पट्टी से तशबीह दे गया था।
اس کا موڈ واپسی کا سارا راستہ آف رہا تھا، مگر وہاں پرواہ کسے تھی؟ کچن میں شام کی چائے دم پہ چڑھی تھی، الائچی اور تلتے کبابوں کی ملی جلی خوشبو سارے کچن میں پھیلی تھی۔ وہ نور بانو کے سر پہ کھڑی ٹرالی میں برتن رکھوا رہی تھی۔ ذمہ دار وہ پہلے بھی تھی، مگر ترکی سے آنے کے بعد ہر کام اپنے ہاتھ سے کرنے لگی تھی۔ اب بھی نور بانو سے زیادہ وہ کام کر رہی تھی۔ باہر لاؤنج میں تایا فرقان اور سائمہ تائی آئے بیٹھے تھے۔ اماں، ابا، پھپھو اور جہان بھی وہیں تھے۔ کام کرتے ہوئے مسلسل اسے احساس ہوتا رہا کہ جہان اسے دیکھ رہا ہے، مگر جب وہ رک کے گردن موڑ کر دیکھتی تو وہ کسی اور جانب دیکھ رہا ہوتا۔ جہان کے ساتھ ایک ہی گھر میں وہ 2 دفعہ رہی تھی، ایک جب ڈی جے کے بعد وہ اکٹھے پاکستان آئے تھے تب اسے اپنے غم سے وقت نہ ملا تھا، دوسرا جب اپنی منگنی کی رات وہ پھپھو کے گھر رک گئی تھی اور تب جہان کو اپنی فون کال کے انتظار میں وقت نہ ملا تھا۔ یوں اب نارمل حالات میں پہلی دفعہ وہ ایک چھت تلے تھے اور اسے احساس ہوا تھا کہ وہ بہت بے ضرر، خاموش اور دھیما سا انسان تھا۔ یہ اس کا ایٹیٹیوڈ نہیں، فطرت تھی۔ اس کے پاس سے گزرتے ہوئے وہ سلام کر لیتا، حال احوال پوچھتا اور بس۔ ہاں، گھر میں فارغ رہ کر وہ اکتا جاتا تو نور بانو کے ساتھ کچن میں کبھی برتن دھونے لگ جاتا تو کبھی اسے سبزیاں کاٹ کر دیتا۔ نور بانو بیچاری حق دک رہ جاتی، اگر باہر جاتا تو صرف جاگنگ۔ اسے پہلی دفعہ معلوم ہوا تھا کہ وہ جاگنگ، واک، ورزش، ان چیزوں کا بہت خیال رکھتا تھا۔ پھر جب گھر میں بہت بور ہو گیا تو ایک دفعہ فاطمہ کے کہنے پہ حیا اسے باہر لے گئی، مگر وہ اتنا تنگ کر دینے والا تھا، یہاں سے مڑ جاؤ، وہاں لے جاؤ، نہیں اب پیچھے چلو، لیفٹ سے کیوں مڑ رہی ہو، رائٹ سے مڑو، کیونکہ رائٹ ہینڈ ڈرائیو کر رہی ہوں جان۔ اب اس نے اپنی گاڑی کی چابی جہان کو دے دی تھی، جہاں جانا ہے خود چلے جاؤ جیسے تاثرات کے ساتھ۔ اس کے پاس انٹرنیشنل لائسنس تھا، سو مسئلہ نہیں تھا۔ اب وہ کبھی کبھی باہر نکل جاتا اور گھر کے قریب اس نے جم بھی ڈھونڈ لیا تھا۔ جہان کے ساتھ رہنے میں ایک مسئلہ تھا، وہ اتنی خاموشی سے بنا چاپ پیدا کیے گھر میں داخل ہوتا کہ پتہ ہی نہ چلتا، اور وہ آپ کے پیچھے کھڑا ہوتا تھا۔ اب آتے جاتے چند ایک رسمی باتوں کے علاوہ ان کی بات نہ ہو پاتی۔ چاندی کے مجسمے یا تو چٹک چکے تھے یا پھر بالکل پتھر بن چکے تھے۔ آج بھی وہ اسے دیکھ رہا تھا، مگر وہ اسے پکڑ نہیں پائی تھی۔ وہ کچھ کہتا کیوں نہیں ہے، اسے الجھن ہوتی۔ وہ اسے بے اعتبار قرار دے کر چھوڑ آئی تھی، وہ گلہ کیوں نہیں کرتا، صفائی نہ دے مگر شکایت تو کرے، لیکن وہاں ازلی خاموشی چھائی تھی۔ وہ ٹرالی دھکیلتی لاؤنج میں لائی، دوپٹہ شانوں پہ پھیلا کر اس سے لمبے بالوں کو سمیٹ کے کندھے پہ آگے کو ڈالا ہوا تھا۔ واقعی دل تو نہیں کرتا، سکندر بھائی کو گئے ہفتہ بھی نہیں ہوا، مگر وہ لوگ سمجھتے ہی نہیں، جلدی مچائی ہوئی ہے۔ سائمہ تائی کہہ رہی تھی شاید ارم کی منگنی کا معاملہ تھا۔ حیا پنجوں کے بل کارپٹ پہ بیٹھی چائے کے کپ پرچ میں رکھ کر باری باری سب کو پکڑانے لگی۔ بھابھی، آپ فکر نہ کریں، جب ہمیں اعتراض نہیں ہے تو لوگوں کا کیا ہے، آپ اللہ توکل کر کے فنکشن کی تیاری شروع کریں۔ پھپھو بہت رسان سے واضح کر رہی تھی کہ انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اصل میں اسد کے بھائی اور بھابھی باہر سے آئے ہوئے ہیں، ان کی موجودگی میں وہ فنکشن کرنا چاہتے ہیں۔ تھینکس۔ تایا نے مسکرا کر اس سے کپ پکڑا تو وہ واپس آئی اور آخری کپ جہان کی طرف بڑھایا۔ وہ جو غور سے اب تائی کی بات سن رہا تھا، ذرا سی نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا اور کپ پکڑ لیا۔ وہ اسی اتوار کا کہہ رہے تھے، تو بھائی آپ ہاں کر دینا، مجھے خوشی ہوگی۔ اتوار کا فنکشن۔ حیا نے سوچا کیا پہنے گی۔ وہ چائے سے فارغ ہو کر کمرے میں آئی اور الماری کھول کر کپڑے الٹ پلٹ کرنے لگی۔ کوئی سلیو لیس تھا، کسی کی آستین شیفون کی تھی،
کسی کا دوپٹہ باریک تھا، اس کا ایک جوڑا بھی آئیڈیل حجابی لباس پہ پورا نہیں اترتا تھا۔ دوسری الماری کا لاک لگا تھا، اس سے چابی نکالنے کے لیے پرس میں ہاتھ ڈالا تو انگلیاں مخملی ڈبی سے ٹکرائیں، وہ مسکرا اٹھی۔ میجر احمد کا چیلنج، ڈولی کی امانت۔ اس نے ڈبی کھولی، سیاہ USB فلیش اندر محفوظ رکھی تھی۔ پزل باکس کھل گیا۔ جواہر کا لاکر بھی کھل گیا، مگر اس لاک کو کیسے کھولے؟ آخری لاک، اس کی تو پہلی بھی نہیں تھی، مگر پہلی ہونی چاہیے تھی۔ میجر احمد نے پہلی کے بغیر کبھی کوئی پزل اسے نہیں دیا تھا۔ وہ تالے کے ساتھ اس کی چابی بھی ہمیشہ دیا کرتا تھا۔ اوہ، ڈبی تو میں نے دیکھی ہی نہیں، ایک دم اسے خیال آیا۔ وہ بیڈ پہ آ بیٹھی اور فلیش باہر نکالی۔ وہ صاف تھی، کوئی لفظ، نشان وغیرہ نہیں۔ اب اس نے ڈبی اوپر نیچے سے دیکھی، کچھ بھی نہیں۔ اس نے اندر رکھے مخملی فوم کو انگلیوں سے پکڑ کر باہر نکالا۔ نیچے ڈبی کے پیندے پہ سیاہ مخمل کا ایک اور ٹکڑا رکھا تھا۔ اس نے ٹکڑا نکال کر پلٹ کر دیکھا، وہاں سنہری دھاگے سے 2 الفاظ سلے تھے، اسٹوری سویپڈ۔ اس نے اچنبھے سے دہرایا، اسٹوری سویپڈ، یہ فلیش ڈرائیو کی پہلی تھی۔ اس کو حل کر کے ہی وہ آخری تالا کھول سکتی تھی، مگر اس سطر کا مطلب کیا تھا؟ کہ کہانی کو سویپ کرنے سے کیا مراد ہوا بھلا؟ کیا یہ سطر انگریزی گرامر کی لحاظ سے درست بھی تھی یا دل بدل کی گئی کہانی؟ کہانی کو سویپ کرنے سے مراد تو یہی ہوتا ہے نا کہ اپنی کہانی کسی کو پڑھنے دیں اور وہ جواب میں اپنی کہانی آپ کو پڑھنے دیں۔ اسے اس عجیب سی سطر کا یہی مطلب نکلتا تھا، مگر کون سی کہانی؟ شاید پروفیسر گوگل کچھ کر سکے۔ یہی سوچ کر اس نے کمپیوٹر آن کیا اور گوگل پہ یہی الفاظ لکھ کر ڈھونڈا، مگر لا حاصل۔ 2 متفرق سے الفاظ تھے جن کو احمد نے جمع کر دیا تھا۔ یہ کل 12 حروف تھے، سو پاسورڈ نہیں ہو سکتے تھے، مگر پاسورڈ انہی میں چھپا تھا۔ رات سونے سے پہلے تک وہ انہی 2 الفاظ کے بارے میں سوچتی رہی، مگر کسی بھی نتیجے پہ پہنچنے سے قبل ہی نیند آ گئی۔ ایرن کی منگنی کا فنکشن تایا فرقان کے لان میں منعقد کیا گیا تھا۔ فنکشن خواتین کا تھا، مردوں کا انتظام باہر تھا، مگر تیار ہوتے وقت وہ جانتی تھی کہ یہ فنکشن بھی اتنا ہی غیر مخلوط ہوگا جتنا داور بھائی کی مہندی کا فنکشن تھا۔ برائے نام زنانہ حصہ، جہاں ویٹرز، مووی میکرز، لڑکے، کزنز سب آ جا رہے ہوں گے۔ پتہ نہیں پھر بیچارے باقی مردوں کو علیحدہ کیوں بٹھایا جاتا تھا، یا پھر ایسی شادیوں کو غیر مخلوط کہنے کی منافقت کیوں تھی؟ سوسائٹی کے معیارات جن پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ اس نے اپنی 22 سالہ زندگی میں کبھی کوئی مکمل طور پہ غیر مخلوط شادی نہیں دیکھی تھی۔ تایا کی سختی تھی کہ منگنی پہ دولہا نہیں آئے گا، انگوٹھی ساس پہنائے گی، مگر جو خاندان کے لڑکے کام کے بہانے چکر لگا رہے ہوں گے ان پہ کوئی پابندی نہیں تھی۔ باہر وہ عبایا لیتی تھی، اصولاً اسے ادھر بھی عبایا لینا چاہیے تھا، مگر منگنی کا فنکشن برائے نام بھی صحیح تھا تو غیر مخلوط لڑکے وغیرہ تھے، مگر وہ ذرا دور تھے، وہ مکمل طور پہ مکس گیدرنگ نہیں تھی۔ عبایا کا مقصد زینت چھپانا اور چہرہ چھپانا تھا، تو وہ یہ کام اپنے لباس سے بھی کر سکتی تھی، سو اس نے عبایا نہیں لیا، مگر لباس کا انتخاب عبایا کے متبادل اور مترادف کے طور پہ کیا۔ کچے سیب کے رنگ کا سبز پاؤں کو چھوتا فراک، نیچے ٹراؤزر اور کلائی تک آتی آس تھی۔ یہ ایک مشہور برانڈ کا جوڑا تھا اور اس کے ساتھ نیٹ کا دوپٹہ تھا، سو اس نے الگ سے بڑا سا دوپٹہ بنوا لیا تھا، کچے سیب کے رنگ کا۔ یوں گلے کا کام دوپٹے میں چھپ گیا، چہرے کے گرد بھی دوپٹہ یوں لپیٹا کہ وہ پیشانی سے کافی آگے کو تھا، کان بھی چھپ گئے۔ سہولت تھی کہ کسی آدمی کو دیکھتے ہی وہ تھوڑی سی انگلی سے دوپٹہ پکڑ کر اوپر لے جا کر نقاب لے سکتی تھی۔ یوں عبایا کے بغیر بھی زینت چھپ گئی، نقاب بھی ہو گیا اور اچھا لباس بھی پہن لیا۔ بیٹھی بھی وہ ذرا کونے کی میز پہ تھی،
گلابی پھولوں سے آراستہ اسٹیج پہ ارم کامدار گلابی لباس میں گردن اونچی کیے اور نگاہیں جھکائے بیٹھی تھی۔ وہ ارم کو جانتی تھی، اسے معلوم تھا کہ وہ زبردستی بٹھائی گئی ہے۔ اس کے ساتھ سب اسے انگوٹھی پہنا رہی تھی، مووی میکر مووی بنا رہا تھا۔ پتہ نہیں یہاں تایا کہ اسلام کو کیا ہوا تھا۔ ویٹر، مووی میکرز، یہ بھی تو مرد تھے، مگر وہی سوسائٹی کے دوہرے معیارات۔ حجاب کپڑے کا ایک ٹکڑا تو نہیں ہوتا، یہ تو مکمل الگ طرز زندگی ہوتا ہے، اور یہ طرز زندگی اتنا آسان نہیں ہوتا۔ اسے جلد ہی اندازہ ہو گیا۔ تم نے دوپٹہ سر پہ کیوں لے رکھا ہے؟ گلے کا کام ہی نظر نہیں آ رہا، چہرے سے تو ہٹاؤ۔ مووی میکر ویڈیو بنا رہا تھا، سو وہ چہرے کو ڈھکے رخ موڑے بیٹھی تھی، اور فاطمہ جو ذرا دیر کو ادھر آئی تھی اپنی حیرت ظاہر کرنے میں ساتھی خواتین کے ہمراہ مل گئی تھیں۔ نہیں ہٹا سکتی لیڈیز، میں اب نقاب کرتی ہوں، اور آسان سے جواب دے رہی تھی، مگر پھر کیوں؟ اور یار فنکشن پہ تو خیر ہوتی ہے۔ خیر مجھ سے پوچھو کہ کتنا بڑا شر ہوتا ہے۔ وہ اب بدل ہو رہی تھی، حجاب سے نہیں لوگوں سے۔ یا اللہ، لوگ خاموش کیوں نہیں رہتے؟ اتنا کیوں سوال کرتے ہیں؟ سحرش، ثنا اور اسد کی بہنیں اب ڈانس کی تیاری کر رہی تھیں، انہیں کوئی نہیں ٹوک رہا تھا۔ سلیو لیس پہنے پھرتی کسی لڑکی کو کوئی نہیں ٹوک رہا تھا، مگر حجابی لڑکی کے سب پیچھے پڑ گئے تھے۔ کیا لوگوں نے سمجھ لیا ہے کہ وہ کہیں گے کہ ہم ایمان لائے اور وہ آزمائے نہیں جائیں گے؟ وہ اپنے آنسو اندر ہی اتارتی رہی۔ لڑکیاں رقص کے لیے پوزیشن سنبھالے کھڑی تھی، مووی میکر کا کیمرہ ریڈی تھا۔ اس نے رخ موڑ لیا، دل اندر ہی اندر لرز رہا تھا۔ وہ کسی کو منع نہیں کر سکتی تھی، اس کی کوئی نہ سنتا۔ تباہی کتنی قریب تھی اور سب بے خبر تھے۔ ہیراکلیٹس کی دائمی آگ، بھڑکتے الاؤ، دہکتے انگارے، انسان بھی خود ہی اپنے لیے کیا کیا کما لیتا ہے۔ اور یادیں بھی کتنی عجیب ہوتی ہیں، جب بندہ اندھیرے سے نور میں آتا ہے تو ہر شے سمجھ میں آنے لگتی ہے۔ اسے یاد آ رہا تھا شریعہ اینڈ لاء کے دوسرے سیمسٹر میں اصول الدین ڈپارٹمنٹ کے ہی ایک پروفیسر ڈاکٹر عبدالباری نے یوں ہی ایک قصہ سنایا تھا۔ اسے وہ قصہ آج پوری جزئیات کے ساتھ یاد آ رہا تھا۔ میری بیٹی کی جب شادی ہونے لگی تو میں نے اسے منع کیا تھا، بیٹا مووی اور فوٹو سیشن وغیرہ مت کروانا، مگر وہ مجھ سے بہت خفا ہوئی۔ وہ مجھ سے لڑتی رہی کہ ابا، میں نے ہمیشہ پردہ کیا، آپ کی ساری باتیں مانی، اب میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی پہ مجھے بدل نہ کریں۔ میں خاموش ہو گیا، اصرار نہیں کیا کہ میں زبردستی کا قائل نہیں تھا۔ شادی ہوئی، اس کے سسرال نے فوٹو سیشن کا مکمل انتظام کروا رکھا تھا۔ میں چپ رہا۔ شادی کے چوتھے روز میں اپنے کمرے میں آرام کرسی پہ بیٹھا تھا کہ میری بیٹی آئی اور میرے قدموں میں بیٹھ کر چپ چاپ رونے لگی۔ میں نے بہت پوچھا ہے کہ کیا ہوا ہے، اس نے کچھ نہیں بتایا، بس یہی کہا، ابا آپ ٹھیک کہتے تھے۔ میری بیٹی کے آنسو میرے دل پہ اس دن سے گڑ گئے ہیں، اور یہی سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں ہم اپنی خوشی کے موقع پہ اللہ کو ناخوش کیوں کر دیتے ہیں۔ جب ڈاکٹر عبدالباری نے وہ قصہ سنایا تو اس نے چند حجابی لڑکیوں کے آنکھوں سے آنسو گرتے دیکھے تھے، تب کندھے اچکا کر وہ حیران ہو کر سوچتی تھی کہ وہ کیوں رو رہی ہیں۔ اب اسے پتہ چلا تھا کہ وہ کیوں رو رہی تھی۔ فنکشن ختم ہونے تک اس کا دل اچاٹ ہو چکا تھا۔ رات اپنے کمرے میں ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے وہ بالیاں اتارنے کے ارادے سے بے دلی سے کھڑی تھی۔ کچے سیب کے رنگ کا دوپٹہ کندھے پہ تھا اور بال کھول کر آگے کو ڈال رکھے تھے۔ بہاریں بھی اس کی نقل میں گھنگریالی پونی آگے کو ڈال لیتی تھی۔ پتہ نہیں وہ بہنیں فون کیوں نہیں اٹھاتی اور میل کا جواب بھی نہیں دیتی۔ خیر 2 ہفتے ہی تو رہ گئے تھے، جا کر پوچھ لوں گی۔
دروازے پہ دستک ہوئی، وہ چونکی، پھر آگے بڑھ کر دروازہ کھولا۔ وہاں جہان کھڑا تھا، سمرد رنگ کرتا اور سفید شلوار پہنے۔ پتہ نہیں کہاں سے کرتا خریدا تھا، مگر اچھا تھا۔ آستینے عادتاً کونیوں تک موڑے، وہ ہاتھ میں مگ لیے کھڑا تھا۔ کافی پیو گی؟ وہ پھر سے وہی دوستانہ انداز سے والا جہان سکندر بن چکا تھا۔ میں سونے سے پہلے کافی نہیں پیتی، کہہ دینے کے بعد اسے لہجے کی سرد میری کا احساس ہوا تو رکی، پھر زبردستی مسکرائی۔ ہاں، لیکن اگر استنبول کے بہترین شیف، مکینک اور کارپینٹر نے بنائی ہے تو ضرور پیوں گی۔ تم ایک لفظ کا اضافہ کرتے کرتے رہ گئی، کرمنل۔ وہ مسکرایا تو حیا کی مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ کیا مجھے اس الفاظ کا اضافہ کرنا چاہیے؟ ہم اس بارے میں بات کر سکتے ہیں۔ 2 ہفتے بعد اسے بالآخر اس کے متعلق بات کرنے کا خیال آ ہی گیا۔ ٹھیک ہے، چھت پہ چلتے ہیں۔ اس نے کانوں سے بالیاں نہیں اتاری جن میں موتی پروئے تھے، جہان کے موتی۔ وہ سچ نہیں بولتا تھا، اس کے موتی کیسے نکل آئے؟ وہ ان 2 ہفتوں میں یہ سوچتی رہی تھی۔ نامحسوس طور پہ بھی وہ عبدالرحمن پاشا سے متفق تھی کہ وہ سچے موتی ہی تھے، مگر جہان کو تو یاد بھی نہیں ہوگا کہ یہ وہی موتی ہیں۔ چھت پہ اندھیرا تھا، دور نیچے کالونی کی بتیاں جل رہی تھیں۔ وہ دونوں منڈیری کے ساتھ لگے جھولے پہ آ بیٹھے۔ ہلکا ہلکا ہلتا جھولا ان کے بیٹھنے سے بالکل تھم گیا۔ حیا نے کافی کا مگ لبوں سے لگایا۔ اچھی بنی ہے، آخر استنبول کے بہترین شیف، مکینک، کارپینٹر نے بنائی ہے۔ اوہ، تم نے بھی کرمنل کا اضافہ نہیں کیا؟ کیونکہ میں کرمنل ہوں بھی نہیں۔ کیا تمہیں میرا اعتبار ہے؟ ہاں۔ اس نے سوچنے کا وقت بھی نہیں لیا۔ سامنے دیوار پہ ابا کے گملوں سے اوپر ان دونوں کے سائے گر رہے تھے، پودوں کی ٹہنیوں پہ اوپر وہ عجیب سی ہیئت بنا رہے تھے۔ ٹھیک ہے، پھر تم مجھے بتاؤ کہ تم اس شخص کو کیسے جانتی ہو جو اس روز میرے ساتھ تھا؟ عبدالرحمن پاشا، امت اللہ حبیب پاشا کا بیٹا۔ اس نے آنے کا پورا نام لیا۔ وہ ذرا چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ ہاں، تم کیسے؟ لمبی کہانی ہے، سنو گے؟ اس نے بے نیازی سے شانوں کو جنبش دے کر پوچھا۔ وہ سامنے دیوار پہ ہی دیکھ رہی تھی۔ اس نے دوسرے سائے کو اس بات میں سر ہلاتے دیکھا تو وہ کہنا شروع ہوئی۔ اپنے سائے کے ہلتے لب دکھائی نہیں دے رہے تھے، نہ ہی کان میں پڑی بالی کے موتی کی چمک۔ اگر دکھائی دے رہی تھی تو وہ پریشانی، اذیت اور اضطراب جسے وہ پچھلے 5 ماہ سے اپنے دل میں چھپائے ہوئے تھی، جس کا ایک حصہ اس نے ڈی جی کے ساتھ بانٹا بھی تھا اور اب اس نے پورا ہی بانٹ دیا۔ اسپونجی کی طرف سے میل وصول ہونے والی پہلی رات جب پہلی دفعہ پھول آئے تھے، اس سے لے کر اس روز کے واقعے تک اس نے سب کہہ سنایا۔ وہ بالکل خاموشی سے سنتا جا رہا تھا۔ اگر بولا تو صرف اس وقت جب اس نے استقلال جدیسی میں پاشا کے چہرے پہ کافی الٹنے کا واقعہ بتایا۔ اچھا، تم نے پاشا بے کے اوپر کافی الٹ دی؟ وہ جیسے بہت محسوس ہوا تھا۔ ہاں، تم اسے پاشا بے کیوں کہتے ہو؟ اسے سب پاشا بے کہتے ہیں، مسٹر پاشا۔ شوق ہے اس کو مسٹر کہلوانے کا۔ کافی کے مگ خالی ہو کر زمین پہ پڑے تھے، دیوار پہ سائے ویسے ہی چپکے تھے۔ ساری داستان سنتے رہے۔ پودے بھی متوجہ تھے۔ جب وہ خاموش ہوئی تو جیسے سوچتے ہوئے بولا، یعنی کہ اس نے تمہارے بارے میں معلومات حاصل کی مجھے بلیک میل کرنے کے لیے، مگر میں صرف ایک بات نہیں سمجھ سکا، اتنا سب کچھ ہوا اور تم نے کبھی اپنے پیرنٹس کو نہیں بتایا؟ کیوں؟ تم نے کسی سے مدد کیوں نہیں لی؟ میں کبھی بھی ان کو یہ سب نہیں بتا سکتی تھی جہان۔ اب تو معاملہ ختم ہو گیا، مگر جب یہ شروع ہوا تھا تو مجھے ترکی جانا تھا۔ اگر میں بتاتی تو وہ مجھ سے فون لے لیتے اور گھر سے نکلنے پہ پابندی لگا دیتے۔ ترکی تو جانے کا سوال ہی نہیں تھا۔ ویسے بھی میں جانتی تھی کہ جو میرے گھر کے اندر پھول رکھ سکتا ہے وہ میرے فون میں ٹریسر لگوا سکتا ہے، اس کے خلاف ابا بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ اور ابا کو بتانے کا مطلب تھا کہ تایا فرقان کو بھی بتا دینا، یعنی پورے خاندان میں تماشا۔ ابا، تایا
अब्बा को ना बताएं। और ये नहीं हो सकता, इतनी बहादुर तो मैं थी ही कि खुद अपने मसाइल हल कर सकती। सोच तो है। उसने सर हिलाकर एतराफ़ किया। क्या तुम वाकई जानना चाहती हो कि मैंने पाशा बे को कैसे जानता हूँ? देख लो, तुम ना भी बताओ, मैंने जान तब भी लेना है। तुम्हारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। अल्लाह अल्लाह, ये एतमाद। वो पहली दफ़े हंसा था। वो हौले से मुस्कुरा दी। असल में मैंने कुछ अर्सा होटल ग्रैंड पे काम किया है, इसलिए मैं उन सोकाल्ड भाइयों के करीब से जानता हूँ। ये सगे भाई नहीं हैं, ये माफिया भाई हैं, एक ही माफिया फैमिली का हिस्सा। मगर ये बात अदलार में कोई मेरे अलावा जानता है कि वो सगे भाई नहीं हैं, तो वो उम्मतुल्ला हबीब पाशा हैं। खैर, मेरा पाशा बे से कुछ मसला हो गया था और मैं इस्तकलाल स्ट्रीट पे आ गया। वो रेस्टोरेंट उसी का है और वो औरत जिसको मैं अपनी लैंड लेडी बताता हूँ वो उसको ही बेचता है और उसके साथ ही शेयर होल्डर्स रहे और वो उसके साथ ही शेयर होल्डर है। वो मुझे रेस्टोरेंट की किस्तों के लिए तंग नहीं करता। ये मैंने झूठ बोला था, सॉरी। मगर मेरे ज़िम्मे एक काम लगाया था जो मैं नहीं कर सका, जिसकी वजह से उस रोज़ हमारी तलख कलामी हुई थी। कौन सा काम? वो चौकी। वो अपनी फैमिली को बैरून मुल्क शिफ्ट करवाना चाहता था, इसलिए उसे इस मुल्क की जाली दस्तावेज़ात और नई शनाख्त चाहिए थी। मैं अपने एक दोस्त से उसके लिए वही बनवा रहा था। एंड थैंक्स टू यू, मैंने अब वो बनवा दिए हैं और उसकी फैमिली तुर्की से जा चुकी है। क्या? उसे झटका लगा। आयशा और बहारें चली गईं तो वो आयशा और बहारें सबको जानता था। हाँ मजीद मैं कुछ नहीं जानता, इसलिए उस मौजू को ख़त्म कर दो। और और वो उसका भाई, वो कहाँ चला गया? मैं नहीं जानता। वो अब कहाँ है? उसने शाने उचका दिए, वो जैसे उस मौजू से बचना चाहता था। फिर हया ने उसका साया उठ खड़ा हुआ देखा। फिर उस हया ने देखा उसका साया उठ खड़ा हुआ था। पौधों के ऊपर से होता पूरी दीवार पे फैल गया। उसने साए में उसका चेहरा तलाशने की कोशिश की मगर नाकाम रही। कितना सच था कितना झूठ, साए में सब गटमट हो चुका था। तुम क्या करते फिरते हो जहान? मुझे यकीन है तुम क्रिमिनल नहीं हो, मगर तुम ऐसे लोगों से ताल्लुक़ भी ना रखा करो प्लीज़। जो आपका हुक्म। साया मुस्कुराया था। वो बस तासुब से सर हिला कर रह गई। उसकी सारी कथा सुनकर भी वो अपनी दफ़े फिर बहुत कुछ छुपा गया था। वो आयशे बहारें वो कहाँ चली गई थी? वो दोनों आगे पीछे सीने उतरते नीचे आ रहे थे जब उसने अब्बा को लाउंज में खड़े अपनी जानी मतवज्जे पाया। जहान? वो सिर्फ जहान की तरफ मतवज्जे थे। जी मामू। वो पुरसुकून अंदाज में कदम उठाता सीढ़ियों से नीचे उनके सामने जा खड़ा हुआ। मुझे कुछ पूछना है तुमसे। वो बहुत संजीदा लग रहे थे। वो पहली सीढ़ी पर रेलिंग पे हाथ रखे खड़ी उनको देखने लगी। मैं सुन रहा हूँ। तुम रॉयल से इन टच हो ये मैं जानता हूँ, मगर क्या कोई ऐसी बात है जो तुम मुझे बताना चाहो जो कि मैं नहीं जानता? जहान ने लम्हे भर की खामोशी के बाद नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मैं इस मामले में नहीं पढ़ना चाहता। शानी के कोई बात है मामू, मैं दूसरे के मामले में मुदाखलत कभी नहीं करता, इसलिए खामोश रहूँगा। अलबत्ता आप अपने तौर पे किसी से भी पता करवा सकते हैं। पता करवा लिया था, तुमसे तस्दीक चाह रहा था। बहरहाल मुझे अपना जवाब मिल गया है, तुम आराम करो। उसका शाना थपथपा कर वो आगे बढ़ गई। उनके चेहरे की संजीदगी इस तरह पहले से बढ़ चुका था। जहान वापस सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आया। उसका कमरा ऊपर था, वो अभी तक वहीं खड़ी थी। क्या हुआ? जवाबन जहान ने ज़रा शाने उचकाए। तुम्हें पता चल जाएगा, अब ज़हन पे जोर मत दो, सो जाओ। वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। साया गायब हो गया, रोशनी आया थी। वो उलझी हुई वापस कमरे में आई। जहाँ सिकंदर के साथ रहने का मतलब था इंसान बहुत से राजों के साथ रहे और फिर सब्र से उनके खुलने का इंतज़ार करे। वो तमाम सोचों को ज़हन से झटक कर आयशे को ईमेल करने लगी। जहान ने ठीक कहा था, उसे पता चल जाएगा, मगर हया को अंदाज़ा नहीं था कि उसे इतनी जल्दी पता चल जाएगा।
उसी रात वो अभी कच्ची नींद में ही थी कि सबीन पुप्पो ने परेशानी के आलम में उसे झंझोड़ा। हया, जल्दी उठो। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। समझ ही नहीं आया कि क्या हो रहा है। तुम्हारे अब्बा को हार्ट अटैक हुआ है, चलो अस्पताल चलो। वो फटी फटी निगाहों से पुप्पो को देखे गए। जिंदगी एक दफ़ा फिर इस्तकलाल स्ट्रीट पे पहुंच गई। उसके सामने डीजे गिरी थी और उसका जूता उसकी ऐनक पे आया था। एक आवाज़ के साथ ऐनक टूटी थी और वो आवाज़ जो कांच टूटने की होती है, वो आवाज़ जो ज़िंदगी की डोर टूटने की होती है। सुलेमान साहब को शदीद किस्म का दिल का दौरा पड़ा था। वो सीसीयू में थे और उनकी हालत ठीक नहीं थी। बाकी सब कहाँ थे उसे कुछ नहीं पता था। वो तो बस दोनों हाथों में सर थामे बेंच पे बैठी रोए जा रही थी। कॉरिडोर में कौन आ जा रहा था उसे होश ना था। वो फिर से टॉक्सिम फर्स्ट एड अस्पताल के सर्द मौत के सन्नाटे जैसे कॉरिडोर में पहुंच गई थी। वो बेहतर है, यकीन करो वो ठीक हो जाएंगे। जहान उसके साथ बेंच पे बैठते हुए बोला, रात से वही था जो सारी भाग दौड़ कर रहा था। ताया वगैरह तो सुबह आए थे और अब तक पूरे ख़ानदान को वो वजह भी पता चल चुकी थी जो अब्बा की बीमारी का बायस बनी थी। रोहेल ने शादी कर ली थी। ठीक है, बहुत सी लड़की अमेरिका में शादी कर लेती हैं, सबके वालिदैन को हार्ट अटैक नहीं होता। मगर रोहेल ने 2 साल से शादी कर रखी थी और सबसे बढ़कर उसने एक नेपाली बुद्धिस्ट से शादी की थी। अब्बा कदरे रोशन ख्याल थे मगर अपनी इक़्तिदार और मजहबी हदूद का पास उन्हें बहुत था। रोहेल के हवाले से उन्होंने बहुत ख्वाब देखे थे, बहुत मान था उसको। वो एक दफ़ा कहता तो सही मगर उसने खुद ही सारे फैसले कर लिए। शायद वो जानता था कि कहने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो लड़की बुद्ध मत की पैरोकार थी। मुसलमान तो छोड़ो, वो तो अहले किताब भी ना थी कि ऐसी शादी जायज़ होती है। वो मुसलमान होने को तैयार न थी और रोहेल उसको छोड़ने पे राज़ी ना था। अपनी हदूद का मजाक बनाने पे अब्बा को दुख अलग। जहान से तस्दीक कर लेने के बाद उन्होंने रोहेल को फ़ोन करके जब पासपोर्ट की तो फिर तल्ख कलामी से होती हुई बाप बेटे के एक संगीन झगड़े तक पहुंच गई। अब्बा ने गुस्से में उसे सख्त बुरा भला कहा और फिर हर ताल्लुक तोड़ दिया। मगर फ़ोन कॉल डोर टूटने से कबल ही वो ढह गए। फुप्पू और फातिमा सारे मामले की गवाह थी। मालूम नहीं वो क्यों सोती रह गई। जब मैं रोहेल के पास रात रहा था तब उस लड़की ने मुझे ट्रीटमेंट दी थी। उन्होंने कुछ नहीं बताया मगर मैं जान गया था उनके दरमियान क्या है। उसके कोई 1.5 साल बाद उन्होंने शादी की थी। ये मुझे बाद में अमेरिका में मुकीम एक दोस्त ने बताया। कितनी देर ऐसी बातें छुपती हैं। मामू को भी किसी अजीज़ से खबर मिल ही गई। वो नम आँखों से सर हाथों में दिए सुनती रही। उसे रोहेल या उसकी बीवी से कोई दिलचस्पी ना थी। उसे सिर्फ अब्बा की फ़िक्र थी। 2.5 माह कबल का वाक़या फिर से दोहराया जाने लगा था। वो फिर अलामती खुशबू में एक मोहब्बत को खोने लगी थी। जब मुश्किल उन्हें अब्बा से मिलने की इजाज़त मिली तब वो ख़ुनूदगी में थे और वो उनके करीब बैठी अंदर ही अंदर रो रही थी। आंखें खुश्क हो चुकी थी मगर हर आंसू आँख से तो नहीं गिरता ना। शायद अगर अब्बा के दोस्त ईशान अंकल मिलने ना आए होते तो वो आंखों से भी रोने लग जाती, मगर उन सब के सामने खुद को मजबूत जाहिर करना था। फातिमा नढाल थी मगर सबीन फूफो बहुत हिम्मत से काम ले रही थी। सुलेमान बहुत मजबूत है बेटा, फिक्र ना करो, वो ठीक हो जाएगा। ईशान अंकल को छोड़ने वो फातिमा के साथ बाहर तक आई तो वो तसल्ली देने लगी। वो अब्बा के सबसे अच्छे दोस्त थे। वो उनको ज़्यादा नहीं जानती थी मगर फातिमा वाकिफ़ थी। उनके साथ उनकी बेटी थी 15-16 साल रजा, जो कद और ज़हनी तौर पे अपनी उम्र से पीछे थी। कदरे अब नॉर्मल बच्ची जो घुंघरियाले बालों वाला सर झुकाए मुसलसल अखबार पे कलम से कुछ लिखती रही थी। रजा बहुत ज़हीन है। उसकी निगाहों को अपनी बेटी पे पाकर ज़ीशान अंकल मुस्कुरा कर बताने लगे, उसे वर्ड पज़ल और क्रॉस वर्ड खेलने का बहुत शौक़ है। पूरा
पूरा चार्ट हल करने में कई दिन लगाती है मगर कर लेती है। वो फीकी सी मुस्कुराहट के साथ सुनती रही। वो अपनी बेटी को हमेशा से अपने साथ रखते थे, चाहे घर हो या ऑफिस, मोहब्बत थी या फिक्र या फिर दोनों। उनके जाने के बाद वो कुछ देर के लिए घर आई थी। घर पे वहशत और वीरानी छाई थी, जैसे सब कुछ थम गया हो। वो अभी अबाया उतार ही रही थी कि फ़ोन बजने लगा। प्राइवेट नंबर कॉलिंग। उस रोज़ के बाद मेजर अहमद ने आज कॉल की थी मगर उसने कॉल काट दी। वो बार बार फ़ोन करने लगा मगर हया ने फ़ोन बंद कर दिया। वो उस आदमी से कोई रब्ता नहीं रखना चाहती थी, ज़रूरत ही नहीं थी। अब्बा अभी अस्पताल में थे। आज अस्मीन फुप्पो और फातिमा उनके पास थी, सो वो और जहान घर पे थे। वो शाम का वक्त था मगर रोशनी बाकी थी। हया छत पर मुनेर के साथ लगे झूले पे बैठी अब्बा के गमलों को देख रही थी। आज उन पे साए नहीं गिर रहे थे मगर वो फिर भी मुरझाए हुए लग रहे थे। उनका इस घर में ख्याल रखने वाला जो था वो अब ख्याल रखने की पोजीशन में नहीं रहा था। उसने बहुत से आंसू अपने अंदर उतारे। अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई? अब्बा के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई?
के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई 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 के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई
के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी हुई के पौधे अकेले हो गए थे। कैसी